अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। बहुत सारी दिलचस्प खबरें भी हैं लाहौर से कि लाहौर में नून लीग ने अपने जितने भी एमपीएज हैं जो सर फहरिस्त 5 से 6 लोग, उनको तितर बितर कर दिया है। उनको ये कह दिया कि अब आपको पंजाब हुकूमत किसी वक्त भी गिरफ्तार कर सकती है, लिहाजा छुप जाएं। और उनमें सबसे बड़े जो उनके इनकलाबी थे अता तारड़ साहब, जिनकी वीडियोस कुछ अर्सा पहले वायरल हुई थी, जिन्होंने कहा था कि हम इनको अब मुंह तोड़ जवाब देंगे। जब उनके घर छापा पड़ा तो क्या हुआ? आज एक फैसला कुन दिन है, पाकिस्तान की तारीख को डिफाइन करेगा ये दिन। एक बहुत बड़ा जलसा इमरान खान कर रहे हैं लाहौर के अंदर, और उसमें वो आइंदा के लाए अमल का ऐलान करेंगे। उस हवाले से भी बहुत सारी खबरें। ARY को बंद करने के बाद इस वक्त हुकूमत क्या सोच रही है, क्या इसका इम्पेक्ट आ रहा है, और क्या ARY वापस बहाल होगा या नहीं होगा। लेकिन पहले बात करते हैं सलमान रुश्दी की। वो एक मलून जिसने एक किताब लिखी, जिसने करोड़ों मुसलमानों की दिल आज़ारी की, उसके ऊपर कातिलाना हमला हुआ है। और उसकी जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं वो ये हैं कि वो एक आंख से भी महरूम हो सकता है, और उसका पूरा जिस्म एक तरफ से पैरालाइज भी हो सकता है, और उसका जो लीवर है उसको भी स्टेप किया गया है। बहरहाल इस हवाले से जो मजीद अपडेट्स आएंगी वो ज़रूर आपके सामने रखेंगे। लेकिन जो पहले बात करते हैं पंजाब के अंदर लीगी रहनुमा जो अता तारड़ है, उनके घर के ऊपर भी पुलिस ने रेड किया, और रेड करने के बाद पता चला कि वो घर में मौजूद नहीं है। अब आप एक डिफरेंस चेक करें। अता तारड़ आपको पता है तहरीक इंसाफ का सफ़े अव्वल का दुश्मन है। होना तो उसके साथ भी वही कुछ था जो कुछ उन्होंने शहबाज गिल के साथ यहाँ किया, लेकिन जब उसको गिरफ्तार करने के लिए उसके घर के ऊपर छापा मारा, तो जब कहा गया अंदर से कि वो घर पे मौजूद नहीं है, तो सिर्फ एक नोटिस दिया गया उसको कि ठीक है, आप इस मुकदमे में मतलूब है, आप आएं और आप पेशी दें। तो ये एक सोफिस्टिकेटेड तरीका है। इसमें कोई रवायात पामाल नहीं हुई, इसमें चादर और चार दीवारी का तकद्दस पामाल नहीं हुआ। जबकि यहाँ आप देखिए गाड़ियां तोड़ के गिरफ्तार किया जाता है, और फिर अदालतों के जरिए रिलीफ लेने की कोशिश की जाती है, और इनको मुंह की खानी पड़ती है। और यही वजह है कि नून लीग ने अपने कुछ 5-6 लोगों को ये कहा है कि आपको पंजाब हुकूमत किसी वक्त भी गिरफ्तार कर सकती है, और आप अपनी जान बचाएं। और उनमें से कुछ लोग ऑलरेडी पंजाब छोड़ चुके हुए हैं। बहरहाल ये तो बातें होती रहेंगी, लेकिन आज जो एक फैसला कुन दिन है, बताया ये जा रहा है कि तहरीक इंसाफ जब रात को वहां इमरान खान गए हॉकी ग्राउंड में, तो वहां जलसे से पहले ही एक बहुत बड़ा जलसा हुआ। और ये वाहिद इस वक्त जो जमात है, सियासी जमात तहरीक इंसाफ, जिसमें जो कारकुन है वो जलसे से पहली रात भी वहां जमा होते हैं, और इतना ज्यादा उसका इम्पेक्ट आता है, लगता है कि जलसे का आलम क्या होगा अगर लोग एक रात पहले इतने ज्यादा जमा हुए हैं। खान सब खुद गए वहां, उन्होंने हॉकी ग्राउंड का दौरा किया है। और ये भी बात होती है कि जितना एक भरपूर जलसा होता है 14 सियासी जमातों का, पूरी PDM का, इतना तो इमरान खान का जलसे से पहले वाली रात ही इतना बड़ा जलसा हो जाता है। तो आज तकरीबन 3 लाख जो लोग हैं उनकी कैपेसिटी है उस ग्राउंड के अंदर। वहाँ लोग जमा हो रहे हैं, बड़ी तादाद में लोग वहाँ जमा हो रहे हैं। वहाँ इमरान खान अपने आइंदा के लाए अमल का भी ऐलान करेंगे, और ये एक डिफाइनिंग मोमेंट इसलिए मैं इसको कह रहा हूँ कि चूंकि अब बस हो चुकी है, मेरे ख्याल में दोनों एतराफ से बस हो चुकी है। इमरान खान ये बात जानते हैं कि उनको दीवार के साथ लगाया जा रहा है। इमरान खान ये बात जानते हैं कि रजीम चेंज ऑपरेशन के अगले मरहल इस वक्त तकमील की तरफ गामज़न है। चैनल्स बंद हो गए, लोगों ने प्रोग्राम अपने छोड़ दिए। ये उसके पहले मरहले थे। अगले मरहलों में ये भी बात शामिल है। हमने बहुत पहले आपको कहा था कि तहरीक इंसाफ से एक ग्रुप बनाया जाएगा, और अब उसकी इतलात आ रही है कि तहरीक इंसाफ को तोड़ने की मंसूबा बंदी कर ली गई है। जहांगीर तरीन उसकी सरबराही करें, या अलीम खान उसकी सरबराही करें, या खुसरो बख्तियार उसका हिस्सा हूँ। इस तरह के भी नाम आना शुरू हो गए हैं कि एक ग्रुप बनेगा तहरीक इंसाफ से। लेकिन यहाँ थोड़ा सा मेरे ख्याल में एक स्टेप पीछे होने की मैं जो बार बार बात कर रहा हूँ, उसकी बहुत सारी वजह है। जितनी भी तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत है, जब उससे बात होती है तो वो सब इस बात को मानते हैं कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई का हमें नुकसान हो रहा है, और हमारी जितनी भी ओपोनेंट जमातें हैं उनको फायदा हो रहा है। ये चीज समझने की बहुत जरूरत है। देखिए, बहुत ज्यादा लोग इस वक्त जज्बाती हैं। वो ये समझते हैं कि नहीं, तहरीक इंसाफ को इस्टेब्लिशमेंट के साथ
لڑائی کرنی چاہیے. میرا ذاتی یہ خیال ہے, بہت سارے ہمارے جو دوست ہیں, ہم لوگ بیٹھتے ہیں تو ہماری یہی بات ہوتی ہے کہ نہیں, تحریک انصاف کو جتنا تحریک انصاف سینگ لڑائے گی اتنی سپیس کریٹ ہوگی, اور اس کا فائدہ سب سے زیادہ نون لیگ اٹھائے گی, پیپلز پارٹی اٹھائے گی. تو یہ ڈسٹنس کریٹ نہیں ہونا چاہیے, اس جنگ کو کسی نہ کسی جگہ کے اوپر رکنا چاہیے. اس کی بہت ساری وجہ. سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں, عمران خان وہ واحد قوت ہے جس نے اس 2 پارٹی سسٹم کو چیلنج کیا ہے, جس نے اس موروثی سیاست کو چیلنج کیا ہے, جس نے بستہ اٹھانے والے گروپ کو ایک نیا ویژن دیا ہے, جو سال سے نسل در نسل اقتدار منتقل ہوتا تھا, ان لوگوں کو چیلنج کیا, ان پاورفل کوارٹرز کو چیلنج کیا ہوا ہے. عمران خان کے علاوہ آپ کو کوئی ایسا سیاستدان پاکستان کے قومی منظر نامے پہ نظر نہیں آئے گا جس کی اتنی زیادہ مقبولیت ہو, جو ان تمام بڑے بڑے طاقتور جتھوں کو چیلنج کر سکے, جو ان کی حاکمیت کو چیلنج کر سکے. تو اس لیے اگر ان کے پاس پاپولرٹی ہے اس وقت, تو اس کو صحیح ڈائریکشن میں یوز ہونا چاہیے. اس کو صحیح ڈائریکشن میں یوز ہونے سے کیا مراد ہے, آپ بیک ڈور جو رابطے ہیں ان کے اوپر ٹرسٹ بحال کریں, ان کو ریوائیو کریں. آئی ایم شور رابطے ہو رہے ہوں گے, خان صاحب سے بھی یہ سوال بار بار پوچھا جا رہا ہے, لیکن میں آپ کو ایک بات پورے وثوق سے کہتا ہوں کہ اس وقت جو تحریک انصاف کی مقبولیت ہے, کوئی بھی ایسا مخلص نہیں ہوگا جو اس کو برداشت کر سکے. کوئی بھی ایسا مخلص نہیں ہوگا جو یہ سمجھے کہ اس مقبولیت کو صحیح ڈائریکشن میں جانا چاہیے, اس مقبولیت کا انجام ٹھیک ہونا چاہیے, اس کا نقصان نہیں ہونا چاہیے تحریک انصاف کو. تو یہ اس وقت تھوڑا سا سینس کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے میرے خیال میں. ایک قدم بے شک پیچھے ہٹ جائیں, کوئی کا بات نہیں ہے, لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس لڑائی میں فاتح ہو جائے, عمران خان اس لڑائی میں فاتح ہو جائے اور یہ لڑائی اس طرح ہی لڑی جائے, تو اس میں کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ نہیں, یہ ممکن نہیں ہوگا. یہ لڑائی بہت نقصان دے گی تحریک انصاف کو. یہ لڑائی, اس کا الٹیمیٹلی جو فائدہ ہوگا وہ پی ڈی ایم کو ہوگا. تو اس وقت کچھ سیریس لوگ بھی کوشش کر رہے ہیں بیک ڈور رابطوں کی, جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ضرور شامل ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ حالات ٹھنڈے ہو جائیں کچھ وقت کے لیے, دونوں جو فریق ہیں وہ ایک جگہ کے اوپر آ کر رک جائیں, ایک ٹھہراؤ پیدا ہو, اس میں لوگوں کو یہ تھوڑا سا ریلیکس ہو کے سوچنے کا موقع ملے کہ اپنی جو حکمت عملی ہے اس کو تبدیل کیا جائے. تو اگر یہ اس وقت جو 1-2 مہینے میرے خیال میں یہ بہت امپورٹنٹ ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف کے فیوچر کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اگر یہاں تھوڑا سا پولیٹیکلی چیزوں کو ڈیمیج ہونے کے بجائے ایک جگہ رک جائیں, یہیں پہ کھڑے ہو جائیں, بے شک یہاں سے آگے نہ بڑھیں, تو بہت ساری چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں, بلیو یو می. لیکن جب ہیڈ ٹو ہیڈ کولیجن ہوتا ہے اس میں دونوں طرفوں کا نقصان ہوتا ہے. وہ نقصان الٹیمیٹلی پاکستان کو ہوگا, پاکستان کی عوام کو ہوگا. اور پھر اس وقت اگر تحریک انصاف ناکام ہوتی ہے تو یہ بات یاد رکھیں, پھر وہی وراثت در وراثت, پھر کوئی ایسا فریق نہیں ہوگا جو ان کو چیلنج کر سکے, پھر ان کی حاکمیت ان کی اگلی نسلوں تک چلتی رہے گی. جو بستہ اٹھانے والے گروپ ہیں وہ ہمیشہ ان کو اویلیبل رہیں گے. تو میرا ذاتی اس میں یہ خیال ہے کہ ہمیں تھوڑا سا رکنا چاہیے تحریک انصاف کو ایک جگہ کے اوپر, اور اپنی حکمت عملی کو تبدیل کرنا چاہیے. اجازت دیجیے, آپ چاہیں تو اس سے ضرور اختلاف کر سکتے ہیں, اگر آپ کے پاس کوئی سجیشن ہو وہ ضرور دیں, چونکہ میں یہ بات ان گراؤنڈز پہ کر رہا ہوں. کل میری شبلی فراز صاحب سے ملاقات ہوئی وہاں کچہری میں, شہباز گل کی جو ضمانت کا معاملہ تھا, تو ہماری تقریباً یہی باتیں تھیں. اس سے ان کو بھی اتفاق تھا کہ یہ چیز ہونی چاہیے, ہمیں اس طرف بھی ضرور سوچنا چاہیے. اپنا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.